बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उर्दू पॉइंट न्यूज़ रूम में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान रुखशान मीर। शामिल करेंगे मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम ख़बरें, तबसरे करेंगे, तज्ज़िये करेंगे और पब्लिक फ़ीडबैक भी शामिल करेंगे। नाज़रीन, मुझे बहुत अफसोस से ये बात कहना पड़ती है कि आज चौथा दिन है जब अपने प्रोग्राम का आगाज़ हमें एक दहशतगर्द वाक़े से करने की ज़रूरत पेश आई। 13 फरवरी को सानेहा लाहौर से, सानेहा मॉल रोड से ये सिलसिला शुरू हुआ और आज की खबर ये है कि बलूचिस्तान के इलाके आवारान में फ़ौजी काफ़िले पर हमला किया गया है। बारूदी सुरंग के ज़रिए फ़ौजी काफ़िले पर हमला किया गया है, जिसके नतीजे में अहम जानों का नुकसान हुआ है। 3 फ़ौजी शहीद जबकि 2 शदीद ज़ख्मी हैं। शहीद फ़ौजियों में कैप्टन ताहा शामिल हैं। सिपाही महतर जान और सिपाही कामरान सत्ती शहीद हुए, जबकि 2 फ़ौजी अहलकार शहीद हुए हैं। बारूदी सुरंग के ज़रिए ये हमला किया गया है। पाक फ़ौज के जवानों को निशाना बनाया गया है और इसमें एक अफसर कैप्टन ताहा शहीद भी हुए हैं। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या आज बलूचिस्तान में पेश आया है और हम ये हैरान हैं कि पाकिस्तान तो एक पुरअमन मुल्क हो चुका था, नेशनल एक्शन प्लान था, ऑपरेशन ज़रब अज़ब की भी कामयाबियाँ थी, पाकिस्तान पुरुम्मीद थे, मुत्तहिद थे। फिर आखिर ये हमलों का सिलसिला एक मरतबा फिर कैसे शुरू हुआ? जमातुल अहरार ने सानेहा माल रोड की ज़िम्मेदारी कबूल की और जो मुख्तलिफ बैंड आउटफिट्स हैं, कल अदन तंजीमें हैं, वो भी अपने सोशल मीडिया पेजेस पर इसकी ज़िम्मेदारी कबूल कर रही हैं। आज ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। कुछ लोगों का कहना ये है कि इसके पीछे बैनुल-अक़वामी साजिशें हैं, इसके पीछे भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का हाथ है। उनको ये नहीं भाता कि पाकिस्तान में चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर जैसे मंसूबे आए, गवादर बंदरगाह कामयाबी से अपना काम करे, पाकिस्तानी PSL इंजॉय करे और इंटरनेशनल क्रिकेट की वापसी पाकिस्तान में हो। और निशाना पाकिस्तान को बनाया जा रहा है, कभी पाकिस्तानी जजेस को, कभी पाक फ़ौज को, कभी पुलिस अफसरान को, इंतहाई अहम लोगों को हमलों का निशाना बनाया जा रहा है। 13 फरवरी को पुलिस को निशाना बनाया गया, कल जजेस को निशाना बनाया गया पेशावर में, तो आज बलूचिस्तान में पाक फ़ौज के जवानों को इसका निशान बनाया गया है। इंतहाई अफसोसनाक खबर थी। अब बात करते हैं पैनामा केस के हवाले से। इसकी जो अपडेट आएगी आपके साथ ज़रूर लाइव शेयर करेंगे। इस हमले पर किस तरह से कार्रवाई की गई सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से आपके साथ ज़रूर लाइव शेयर करेंगे। पैनामा केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चल रहा था। अप्रैल से ये मसला शुरू हुआ और अपोजिशन जमातें मुत्तहिद हुई और हुक्मरान जमात के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपनी आवाज़ को बुलंद किया। मगर 31 दिसंबर को जस्टिस साहब बीमार हो गए, उनके दिल में तकलीफ़ हुई और इस केस को 2 हफ्ते के लिए डिले करना पड़ा। 2 हफ्ते इसकी समाअत जारी नहीं हुई। 5 जजेस पैनामा केस को जो नून लीग के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चल रहा है, जिसकी प्रोसीडिंग्स जारी हैं, उसको 5 जजेस हेड कर रहे हैं, जिसमें जस्टिस आसिफ सईद खोसा, एजाज़ अफजल खान, जस्टिस गुलजार अहमद, जस्टिस अजमत सईद और जस्टिस एजाजुल हसन शामिल हैं। जस्टिस अजमत सईद को 31 दिसंबर को दिल में कुछ तकलीफ़ हुई थी, जिसके बाद उन्हें रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में मुंतकिल किया गया। इसके बाद मुख्तलिफ हुक्मरानों ने, सियासतदानों ने, इमरान खान ने बिलखुसूस उनकी सेहत याबी के लिए ट्वीट किया और कल से, जो गुज़िश्ता रोज़ गुजरा है, कल से पैनामा केस की समाअत का एक मरतबा फिर से आगाज़ हुआ है। इमरान खान ने यह मौक़िफ़ पेश किया था प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि वो अहम इंतहाई ज़रूरी शवाहद पेश करेंगे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नए प्रूफ्स लेकर आएंगे और ये प्रूफ्स 3 होंगे। आज ऐसी कोई सूरत हाल सामने तो ना आई, मगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के दानियाल अजीज़ ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खासा निशाना तनकीद बनाया है। उन्होंने कहा कि जहांगीर खान तरीन और इमरान खान चाहें तो मेरे साथ किसी भी टेलीविज़न पर मुनाजरा कर लें। साथ ही साथ ये बात भी काबिल गौर है कि मरियम औरंगज़ेब ने आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर ये बात कही है कि नवाज शरीफ साहब ही वो पहले लीडर थे जिन्होंने पहला ख़त लिखा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पैनामा केस सुना जाए और आज़ाद अदलिया का, आज़ाद जजेस का बेंच इस केस का फैसला करे, इस केस की हमायत करे। तो ये थी पैनामा केस की सूरत हाल, जिसका आगाज़ 15 दिन के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कल हुआ। कामरा एयरबेस से खबर शामिल करते हैं। ये पाकिस्तानियों के लिए एक खुशखबरी है कि 16 JF-17 थंडर तैयारों का इजाफा पाकिस्तानी फ़ज़ाई फ़ौज के बेड़े में आज हुआ है और इसकी तकरीब आज कामरा एयरबेस पर मुनक्किद थी और ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफा इसके मेहमान खुसूसी थे, जिन्होंने तैयारे में बैठ कर इसका जायज़ा लिया और साथ ही साथ ये बयान दिया कि पाक फ़ज़ाइया दुनिया की बेहतरीन और ताकतवर और मुनज़्ज़म तरीन क़ुव्वत है।
آپ کو یہ جو JF-17 تھنڈر ہے اس کی خصوصیات آپ کو بتاتے ہیں. یہ کم وزنی ہے اور ملٹی رول طیارہ ہے. یہ آواز کی رفتار سے 2 گنا تیز اس کی رفتار ہے اور یہ 55,000 تک کی پرواز کی صلاحیت بھی رکھتا ہے. ایسا نہیں کہ پاکستانی فضائی بیڑے میں پہلی مرتبہ ان طیاروں کا اضافہ ہوا. پاکستان کے پاس پہلے JF-17 تھنڈر 70 کی تعداد میں موجود تھے اور 16 کا آج اضافہ ہوا ہے. خواجہ آصف اس تقریب کے مہمان خصوصی تھے, وزیر دفاع تھے. ان کو بڑا پروٹوکول دیا گیا, فوج کی جانب سے جمہوری لیڈر کو, وزیر دفاع کو ویلکم کیا گیا اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے سارا معائنہ کیا اور انہوں نے آخر میں اظہار خیال بھی کیا. اب بات کرتے ہیں میئر کراچی وسیم اختر صاحب نے آج پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں یہ کہا ہے کہ اگر لاہور PSL کے فائنل کو ہوسٹ کرنے کے قابل نہیں, اگر سیکیورٹی خدشات ہے تو آپ PSL کا فائنل کراچی میں منعقد کروائیں. کراچی کی ساری سیکیورٹی کی ذمہ داری ہم لیتے ہیں. کراچی میں PSL کا فائنل کھیلا جائے, ہر قسم کی سیکیورٹی ذمہ داری اور گارنٹی ہم فراہم کرتے ہیں. مگر آج ساتھ ہی ساتھ کراچی میں ایک اور افسوسناک واقعہ بھی پیش آیا ہے. ٹرک حادثہ آج کراچی میں ہوا ہے جو 3 افراد کی جان لے گیا اور اس میں متعدد زخمی بھی ہوئے. سب سے پہلے اس کی وجہ یہ بنی کہ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کی جا رہی تھی. آپ کو یاد ہے کہ HTV دن کے وقت شہر کے اندر سفر کرنا ان پر ممنوع ہے اور ان کا پولیس والے چلان بھی کاٹتے ہیں. ہائی ٹریولنگ وہیکلز, ہائی ٹرانسپورٹ وہیکلز جن میں بڑے بڑے ٹرکس ہیں, بڑی بڑی بسز ہیں, جن میں پبلک ٹرانسپورٹ ہے, ان کا جو سفر کرتے ہیں دوسرے شہر سے, ایک شہر سے دوسرے شہر, ایک علاقے سے دوسرے علاقے, دن کے وقت ان کا شہر میں سفر کرنا ممنوع ہے, غیر قانونی ہے, ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی میں شامل ہوتا ہے. اور ایسا ہی ایک ٹرک کراچی میں سفر کر رہا تھا, اس کا ایکسیڈنٹ ہوا اور 3 افراد اس میں جاں بحق ہوئے جبکہ متعدد زخمی ہوئے. کراچی کی ٹریفک کی صورتحال انتہائی بد نظمی کا شکار ہے اور ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی وہاں پر سر عام کی جا رہی ہے. اب بات کرتے ہیں عراق کے حوالے سے. لاہور میں 13 فروری کو دھماکہ ہوتا ہے اہم ترین شاہراہ پر. کل شام کو عراق میں بھی ایک انتہائی اہم اور مصروف ترین شاہراہ پر دھماکہ ہوا جس میں کم سے کم جو رپورٹس آئی ہیں اس کے مطابق 18 افراد شہید ہو چکے ہیں, 18 افراد ہلاک ہو چکے ہیں. صدر سٹی نامی علاقے کی مصروف مرکزی شاہراہ میں ایک پک اپ ٹرک کے ذریعے خودکش حملہ آور نے خود کو اڑا لیا ہے اور اس حملے کی ذمہ داری دولت اسلامیہ داعش نے قبول نہیں کی. اس سے پہلے جو مختلف عراق کے علاقوں کو ٹارگٹ کیا جاتا رہا اس کی ذمہ داری دولت اسلامیہ ہی قبول کرتی تھی, مگر فی الوقت تک کسی بھی دہشت گرد گروہ نے, کسی بھی ایکسٹریمسٹ گروپ نے اس کی ذمہ داری قبول نہیں کی. اس سے قبل منگل کے روز بھی جنوبی بغداد میں ایک حملہ اور اس حملے میں 4 افراد ہلاک ہوئے تھے. عراق کی صورتحال بھی خاصی کرٹیکل ہے, شیعہ سنی فساد بھی ہے اور دولت اسلامیہ داعش نے بھی مختلف علاقوں میں اپنا اثر و رسوخ قائم کر رکھا ہے اور وہاں پر بھی دھماکوں کا سلسلہ جاری ہے. اب بات کرتے ہیں ٹرمپ اور ولادیمیر پوٹن کی. ٹرمپ اور بینیامن نیتن یاہو کی جو ملاقات ہوئی امریکہ میں وائٹ ہاؤس میں, اس کا کیا احوال تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جب اقتدار سنبھالا 20 جنوری کو انہوں نے امریکی صدر کی ذمہ داریاں قبول کی تو ساتھ ہی ان کا ٹیلی فونک رابطہ ہوا اسرائیلی ہیڈ بینیامن نیتن یاہو سے اور انہوں نے کہا کہ آپ امریکہ آئیں اور امریکہ کا دورہ کریں, ہم فلسطین اور اسرائیل کے مسئلے پر بھی گفتگو کریں گے. اب وہ گفتگو کیا تھی؟ پریس کانفرنس کی ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے اور ڈونلڈ ٹرمپ نے جو 2 نیشن سولوشن تھا, 2 ریاستی جو ان کا ایک پالیسی تھی امریکہ کی, 2 نیشن سولوشن تھا کہ دو ریاستیں مل کر کچھ فیصلہ کریں اور امن کی راہ پر دونوں ممالک گامزن ہوں. ڈونلڈ ٹرمپ نے, براک اوباما نے اس کو سیکنڈ کیا مگر ڈونلڈ ٹرمپ نے اقتدار سنبھالتے ہی اس کی نفی کر دی اور کہا کہ میں یقین رکھتا ہوں کہ کوئی اور حل نکالا جائے گا. 2 نیشن سولوشن پر عمل کرنا اسرائیل اور فلسطین دونوں کے لیے سود مند نہیں ہے, دونوں کے مفاد میں شامل نہیں. اس ساری صورتحال کا جو اقوام متحدہ کے جنرل سیکریٹری ہیں انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے اس فیصلے کو مسترد کر دیا اور اس کی تردید کی اور کہا کہ 2 نیشن سولوشن ہی اسرائیل اور فلسطین میں امن کا حل ہے. اس کے ساتھ ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو اسرائیلی وہاں پر اپنی بلڈنگز قائم کر رہے تھے, تجاوزات کر رہے تھے, اپنی نئی سوسائٹیز وہاں پر قائم کر رہے تھے, ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کی روک تھام کا بھی حکم دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ
वहाँ पर फिल वक्त इसराइली अथॉरिटीज़ अपना काम करना बंद कर दें। डोनाल्ड ट्रंप ने ये यकीन दहानी कराई है कि वो बेहतर हिकमत अमली अपनाएंगे। बराक ओबामा पर उन्होंने थोड़ा कीचड़ उछाला और कहा बराक ओबामा की पॉलिसी बेहतर नहीं थी, मगर मैं कोई ऐसी पॉलिसी मुतारिफ कराऊंगा जो फ़लस्तीनियों के भी हक़ में होगी और इसराइलियों के भी हक़ में होगी। इंतहाई अफसोसनाक खबर में मज़ीद क्या अपडेट्स हैं आपके साथ शेयर करते हैं। बलूचिस्तान के इलाके आवारान के करीब फ़ौजी काफ़िले पर हमला हुआ है। फौजी काफिले को निशाना बनाया गया है। बारूदी सुरंग के जरिए ये हमला हुआ और इस हमले के नतीजे में इंतहाई अहम जानों से पाकिस्तान ने हाथ धोए हैं। कैप्टन ताहा शहीद हुए हैं इसमें और 2 अहलकार शहीद जबकि 2 ज़ख्मी हैं। 3 शहादतें और 2 लोग ज़ख्मी हैं। फिल वक्त कोई मज़ीद अपडेट आएगी तो आपके साथ ज़रूर लाइव शेयर करेंगे। देखते रहिए उर्दू पॉइंट। रुखसानवी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।